द डिस्कवरी चैनल के मुअज्जिज दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, आज भी इस हकीकत को झुठलाया नहीं जा सकता कि 100 के करीब ऐसे कबाइल इस दुनिया में आबाद हैं जो कि सुनसान और अनजान जगहों पर रह रहे हैं, जिनको आप और हम नहीं जानते। या तो ये किसी मजबूरी के तहत बाकी दुनिया से कट कर रह रहे हैं, या फिर वो शायद अपनी मर्जी से उन इलाकों में रिहाइश पजीर हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही कबीलों के बारे में बताएंगे जो किसी हवाई जहाज से ली हुई फोटोज से मॉडर्न दुनिया की नजरों में आए, या फिर किसी भूले भटके इंसान पर उनके हमलों ने उनका राज खोला। इसके साथ ही हम आपको तिब्बत में मुकीम पुरिसार लोगों के रहन सहन और तहजीब व तमद्दुन से भी शनासाई देंगे। इससे कबल कि हम मौजू की गहराई में जाएं, चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो पहले द डिस्कवरी नामी यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बरवक्त पहुंचती रहे। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के इस दिलचस्प मौजू का आगाज करते हैं। नाजरीन ग्रामी, सबसे पहले बात करते हैं तिब्बत के अनोखे इलाके की। तिब्बत का शुमार उन इलाका जात में किया जाता है जहां दर्जा हरारत साल भर मनफी पारा जाहिर करता है। इस इलाके की सरहदी हदूद को आज तक वाजे नहीं किया जा सका। इसकी अहम वजह इंडिया और चाइना की सरहदी पॉलिसी है। क्योंकि इंडिया की तीन रियासतों की सरहद तिब्बत के इलाके से मिलती है, जबकि इस इलाके को चाइना अपनी मुल्की सरजमीन गर्दानता है। इस इलाके में रहने वाले बाशिंदे जदीद दुनिया से कट कर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, क्योंकि तिब्बत में शदीद ठंड के बायस आमदो रफ्त खासी दुश्वार है। यहां की पुरिसरारियत दरअसल यहां के मजाहब और अफराद है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि तिब्बत में हर उस चीज की पूजा की जाती है जिससे इंसान को किसी न किसी अंदाज से फायदा पहुंचता हो। यानी चरिंद परिंद, सूरज, आग, हवा, पानी और दरख्तों तक को खुदा मान लिया जाता है। हत्ता के पहाड़ों को भी पूजा जाता है। तिब्बत के पहाड़ों पर तीन कबाइल सबसे ज्यादा शोहरत के हामिल है। नंबर एक खांबा, नंबर दो एमडो और नंबर तीन चियांग। इसके अलावा दिलाई लामा के पैरोकार भी तिब्बत में रिहाइश पजीर हैं। खांबा नामी कबीला अपने चाल ढार और कपड़ों की बनावट से पहचाना जाता है। इस कबीले के मर्द लंबा काला चोगा जेबे तन करते हैं और सर पर एक बड़े साइज की टोपी भी रखते हैं। ये अफराद बुतप्रस्ती के अलावा दरख्तों को देवता मानते हैं। मंदिरों के बाहर गोल धाती ढोलनुमा घूमते अच्छाम इन अफराद के नजदीक दुआएं सुनने वाले देवता की हैसियत रखते हैं। खांबा कबायल के बाशिंदे आदमखोर भी कहलाए जाते हैं। इस अमर की वजह से कम अफराद ही इस इलाके का रुख करते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं एमडो नामी कबीले की। ये खाना बदोश अफराद होते हैं और तिब्बत में इनका कोई खास इलाका मुख्तस नहीं है। यानी ये अपनी रिहाइश गाहें मौसमी शिद्दत की वजह से तब्दील करते रहते हैं। इस कबीले में शामिल अफराद हवा, सूरज, पहाड़ों और चरिंद परिंद की पूजा करते हैं। इनका मानना है कि हर चीज अपनी अलग ताकत से दुनिया के इंसानों की हिफाजत करती है। इस कबीले के अकायद में एक वक्त में चार चार खुदाओं का अकीदा भी देखने को मिलता है। यानी एक शख्स हवा, पानी और पहाड़ को एक वक्त में अपना खालिक मान लेता है। तहम इस कबीले का ऐसा शख्स जो किसी जानवर की पूजा करता हो, वो उसे अपने हाथों से चीर फाड़ कर खाने से भी नहीं कतराता। इस हवाले से आपकी क्या राय है, कमेंट में लाजमी शेयर कीजिएगा। नाजरीन, खुद को चियांग नाम से मंसूब करने वाले तिब्बत के बाशिंदे इस इलाके के वस्त में पाए जाते हैं और ये इस इलाके यानी पूरे तिब्बत को अपनी जागीर समझते हैं। इनके नजदीक मजहब की कोई अहमियत नहीं है। चंद मुहक्किकीन ने इन्हें जदीद तहजीब के बाशिंदों का लकब भी दिया है, जो कि भूटान, इंडिया और चाइना के अफराद से मिलकर बनने वाला एक कबीला है। तहम इस कबीले से मुतालिक ज्यादातर मालूमात मंजरेआम पर ना होने की वजह से हम कुछ भी कहने से कासिर हैं। आपने अक्सर एक मुअम्मर शख्स को ऑरेंज रंग के कपड़ों में मलबूस देखा होगा, जो वजा कता से चाइनीज अफराद से मिलता है। यह दिलाई लामा नामी मजहब के पेशवा का हुलिया है, जिसकी कसीर तादाद तिब्बत में रिहाइश पजीर है, जो कि हवा, पानी, पत्थरों और बादलों को अपनी दिमागी ताकत से कंट्रोल करने की धुन में मसरूफ रहते हैं। कहा जाता है कि यह चाइना की तहजीब में सबसे कदीम फिरका है, जो आज भी अपने आबाओ अजदाद की तकलीद में किसी और फिरके को अपनाने से गुरेज करता है। नाज़रीन मोहतरम, यह दुनिया हजारों मखलूकात को अपने अंदर समोए हुए है, जो अपनी अकली सलाहियतों और रहन सहन की बदौलत बाकी दुनिया से अलग मुकाम हासिल कर लेते हैं, जिनमें तिब्बत एक पुरिसरार इलाका माना जाता है। तहम यह एक तस्लीम शुदा हकीकत है कि इन अफराद के बारे में हम दुनिया वाले भी जानने की कोशिश नहीं करते।
اب چلتے ہیں دنیا کے چند ان قبائل کی جانب جو کہ اپنی انفرادیت کی وجہ سے کہیں کہیں جانے اور پہچانے جاتے ہیں۔ سرما ٹرائب۔ معزز دوستو، ساؤتھ ایتھیوپیا کے علاقے میں پایا جانے والا یہ قبیلہ پچھلے 200 سالوں سے انسانوں سے چھپ کر انجان علاقے میں رہ رہا ہے۔ بے حد عجیب و غریب رسم و رواج کا حامل یہ قبیلہ پوری طرح سے ماڈرن انسانوں سے کٹ کر رہ رہا ہے۔ اس علاقے میں آج تک بجلی کا کوئی نظام نہیں پہنچ سکا۔ یہ افراد سوری نامی زبان بولتے ہیں جو کہ ارد گرد رہنے والے انسانوں کو بھی سمجھ نہیں آتی۔ کہا جاتا ہے کہ یہ زبان سوڈانی زبان سے نکلی ہے۔ اس قبیلے میں رہنے والے افراد کی تعداد ایک اندازے کے مطابق 2000 افراد پر مشتمل ہے۔ غاروں اور جھونپڑوں میں رہنے والے یہ افراد بھیڑ بکریوں، جنگلی جانوروں اور پھلوں پر اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ہونٹوں میں بڑے سائز کا رنگ چپکانے والی عورتیں دراصل سورما قبیلے سے ہی تعلق رکھتی ہیں اور یہ اس قبیلے کی شان بھی ہے۔ میشکو پیرو۔ دا ڈسکوری کے قابل صد احترام ناظرین، ایک بار پیرو کے جنگلوں کے ساتھ وجود رکھنے والے سمندر میں کچھ سیاح سیر و تفریح کی غرض سے ہینڈی کیمرے سے ویڈیو شوٹ کر رہے تھے کہ ساحل کی طرف سے انہیں کچھ جنگلی انسان نظر آئے۔ انہوں نے اپنی بوٹ اس طرف موڑ لی۔ پاس جا کر انہیں دنیا سے الگ تھلگ رہنے والا ایک قبیلہ دکھائی دیا۔ ان جنگلیوں کے ہاتھ میں کسی درخت کے لمبے ڈنڈے موجود تھے جن کے سروں کو کاٹ کر نوکیلا کیا گیا تھا، اور اس قبیلے کی عورتیں برہنہ جسم تھیں۔ جسم کا کچھ حصہ انہوں نے پتوں سے ڈھانپ رکھا تھا۔ ان جنگلیوں نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی مگر ان کی زبان ان سیاحوں کی سمجھ میں نہ آئی۔ کچھ دیر کے بعد وہ جنگلی کیمرے کو دیکھ کر ڈر گئے کہ شاید کوئی خطرناک چیز ہو، اور وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ ان افراد کے متعلق کچھ زیادہ تحقیق سامنے نہیں آئی، تاہم پیرو کے جنگلات کا سفر ہمیشہ ایڈونچر سے بھرا رہتا ہے۔ کیا آپ بھی ان جنگلات کو قریب سے دیکھنے کی خواہش رکھتے ہیں؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ کوروبو ٹرائب، برازیل۔ دوستو، برازیل کی سمت میں پائے جانے والے ایمازون کے جنگلوں میں کوروبو نامی ایک قبیلہ پایا جاتا ہے۔ محققین اس قبیلے کو کلبرز کے نام سے بھی پکارتے ہیں۔ یہ قبیلہ بے حد خطرناک بھی ہے کیونکہ ان سر پھرے افراد کے پاس کوئی نہ کوئی ہتھیار ہر وقت موجود رہتا ہے، اور یہ نئے افراد کو دیکھ کر فوراً حملہ بھی کر دیتے ہیں۔ جب یہ قبیلہ 1930 میں دنیا کی نظر میں آیا تو اس علاقے کی نزدیک ترین حکومت نے ان کے بارے میں جاننے کے لیے کچھ افراد اس جنگل میں بھیجے، جن میں سے 7 افراد کو اس قبیلے کے لوگوں نے مار دیا۔ مگر ایک اہم بات یہ معلوم ہوئی کہ یہ کسی جانور کو مار کر اس کا زہر ایک لکڑی پر لگا لیتے ہیں، اور پھر اسے ایک خاص قسم کی کھوکھلی لکڑی میں ڈال کر جانوروں اور انسانوں پر حملہ کرتے ہیں۔ یہ قبیلہ آدم خور بھی کہلایا جاتا ہے۔ 1997 میں یہ قبیلہ ماڈرن دنیا میں مشہور ہونے کی وجہ سے خود کو غیر محفوظ سمجھ کر اس جنگل سے ہجرت کر گیا تھا۔ بعد میں اس کا کھوج نہیں لگایا جا سکا۔ ٹورو مونا، بولیویا۔ معزز خواتین و حضرات، ٹورو مونا ایک بے حد پراسرار قبیلہ ہے۔ یہ بولیویا کے سنسان علاقوں میں چھپ کر رہتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ ایمازون جنگل کے اس حصے میں رہتے ہیں جہاں پر خطرناک اور زہریلے سانپ ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے یہاں تک انسان کی رسائی ممکن نہیں ہو سکی۔ یہاں پر رہنے والے افراد زہریلے خون کے مالک سمجھے جاتے ہیں، تبھی تو یہ ان سانپوں کے بیچ زندگی گزار رہے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ زمانہ قدیم کے بادشاہ اپنے خزانے دور جنگلوں میں چھپایا کرتے تھے، اور یہ مانا جاتا ہے کہ ٹورومو جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں آج بھی ایک خزانہ دفن ہے جس کی حفاظت یہ قبیلہ کر رہا ہے، مگر حقیقت کیا ہے کسی کو علم نہیں ہے۔ یہ قبیلہ زہریلے جانوروں کو اپنی خوراک کے طور پر استعمال کرتا ہے۔ وہاں تک رسائی نہ ہونے کی وجہ سے اس قبیلے کے متعلق بہت سے راز ابھی بھی باقی ہیں جو آج کی ماڈرن دنیا کے سامنے نہیں آ سکے۔ جی تو ناظرین محترم، ان عجیب و غریب قبیلوں کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اس کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے، اور فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجیے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔